नाज़रीन बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि नौजवानों को जदीद उलूम से ना जोड़ा तो तरक्की की दौड़ में पीछे रह जाएंगे। वफाकी दारुल-हुकूमत में नौजवानों के आलमी दिन के मौका पर तकरीब से खिताब करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा, दानिश स्कूल्स का दायरा कार दीगर सूबों तक वसी किया जा रहा है। सूबाई हुकूमतों को भी इसी तरह के मयारी तालीमी इदारे कायम करने चाहिए। उन्होंने कहा, नौजवानों को तालीम के यकसा मौक़े फराहम किए बगैर मुल्की तरक्की मुमकिन नहीं। अगर नौजवानों को जदीद उलूम के सफ़र में शामिल ना किया गया तो पाकिस्तान तरक्की की दौड़ में पीछे रह जाएगा। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, आज़ाद जम्मू कश्मीर के आम इंतखाबात 2026 के तीसरे मरहले में हल्का LA 17 हवेली से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार फैसल राठौर कामयाब हो गए। इलेक्शन कमीशन आज़ाद जम्मू कश्मीर ने फैसल मुमताज राठौर की कामयाबी का बाज़ाब्ता फॉर्म 27 के साथ सरकारी नतीजा जारी कर दिया है। आपको अपडेट कर रहे हैं, आज़ाद जम्मू कश्मीर के आम इंतखाबात 2026 के तीसरे मरहले में हल्का LA 17 हवेली से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार फैसल राठौर कामयाब हो गए। इलेक्शन कमीशन आज़ाद जम्मू कश्मीर ने फैसल मुमताज राठौर की कामयाबी का बाज़ाब्ता फॉर्म 27 के साथ सरकारी नतीजा भी जारी कर दिया है। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार फैसल राठौर कामयाब हो गए। आज़ाद जम्मू कश्मीर के आम इंतखाबात 2026 के तीसरे मरहले में हल्का LA 17 हवेली से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार फैसल मुमताज राठौर कामयाब हो गए। इलेक्शन कमीशन आज़ाद जम्मू कश्मीर ने फैसल मुमताज राठौर की कामयाबी का बाज़ाब्ता फॉर्म 27 के साथ सरकारी नतीजा जारी कर दिया है। फैसल मुमताज राठौर ने अपने मद्दे मुकाबिल उम्मीदवारों के मुकाबले में 33,872 वोट हासिल किए। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मोहसिन अजीज को 32,353 वोट मिले, जबकि ख्वाजा तारिक सईद ने 12,338 वोट हासिल किए हैं। आपको बताएंगे, इंतखाबात 2026 के तीसरे मरहले में हल्का LA 17 हवेली से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार फैसल मुमताज राठौर कामयाब हो गए। नाज़रीन, आज़ाद जम्मू कश्मीर के आम इंतखाबात 2026 के तीसरे मरहले में हल्का LA 17 हवेली से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार फैसल राठौर कामयाब हुए। इलेक्शन कमीशन आज़ाद जम्मू कश्मीर ने फैसल मुमताज राठौर की कामयाबी का बाज़ाबिता फॉर्म 27 के साथ सरकारी नतीजा जारी कर दिया है। आज़ाद जम्मू कश्मीर के आम इंतखाबात 2026 के तीसरे मरहले में हल्का LA 17 हवेली से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार फैसल राठौर कामयाब हुए। इलेक्शन कमीशन आज़ाद जम्मू कश्मीर ने फैसल मुमताज राठौर की कामयाबी का बाज़ाबिता फॉर्म 27 के साथ सरकारी नतीजा जारी कर दिया। सरदार ज़ियाउल कमर इलेक्शन जीत चुके, उन्हें अपने मुखालिफ पर वाज़ेह बरतरी हासिल है। सेनेटर पलवशा खान ने कहा कि वोट डालना या ना डालना शहरियों का बुनियादी हक है। पोलिंग एजेंट्स ने फॉर्म 47 के वक्त ही ये बात बता दी कि पोलिंग एजेंट्स मौजूद थे। उन्होंने कहा, इन हालात में जहां वोटर ने बता दिया कि हमने वोट नहीं देना, रीपोलिंग कराना आईनो कानून की खिलाफ वर्जी है। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार ने वाज़ेह बरतरी हासिल कर ली तो मुखालिफिन से ये बात हसन नहीं हो रही। पलवशा खान ने कहा कि जिन 9 पोलिंग स्टेशन पर वोटिंग हुई, मुखालिफिन उसको तस्लीम करें। अगर इलेक्शन कमीशन ने हमारी दरख्वास्त मुस्तरद की तो तहरीरी तौर पर आगाह किया जाएगा। अवाम नहीं वोट देना चाह रहे, हम मान रहे हैं तो आप भी माने। हमने इन्हीं हालात में हमारे जो हमारा कैंडिडेट है उसने वाज़ेह बरतरी हासिल की है, तो लिहाजा ये कड़वी गोली आपको हजम करनी पड़ेगी। और अगर मुस्लिम लीग नून का ये हम मान लें जवाब जो है, ये जिसको पोस्ट पोल धांधली की एक नई शक्ल है, तो पीपल्स पार्टी ने सबूतों के साथ मुजफ्फराबाद और मीरपुर में धांधली को मुकम्मल तौर पर बेनकाब किया है। तो फिर हम ये कहते हैं कि इसी बुनियाद पर आप इस पूरे इलेक्शन को कलअदम करार दे दें और फिर एक तरीके से दोबारा से कश्मीर में जो है वो नए इंतखाबात कराएं। इलेक्शन कमीशन पर इस वक्त लाजिम है कि वो किसी सियासी दबाव में आए बगैर जो फॉर्म 44 है और गिनती के मुताबिक सरदार ज़िया कमर की कामयाबी का सरकारी नोटिफिकेशन और दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ने PB9 कोहलू में 4 पोलिंग स्टेशंस पर रीपोलिंग का फैसला मुअत्तल कर दिया। जस्टिस नईम अख्तर अफगान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मीर चंगेज खान मरी की रुकनीत बहाल हो गई। अदालत ने फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए समाअत अगस्त के आखिरी हफ्ते तक मुलतवी कर दी। इलेक्शन कमीशन ने 4 पोलिंग स्टेशन पर 27 अगस्त को रीपोलिंग का हुक्म दिया था। मीर चंगेज खान ने इलेक्शन कमीशन हुक्म को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था।
नायब वज़ीर-ए-आज़म वज़ीर ख़ारजा सेनेटर इसहाक डार ने बहरा अहमर में कमर्शियल जहाज़ पर हौसियों के हमले की शदीद मज़म्मत की है। समाजी राबते की वेबसाइट एक्स पर वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने अपने जारी बयान में कहा कि हमले में 3 पाकिस्तानी शहरी जाँ बहक और 1 ज़ख्मी हुआ। उन्होंने जाँ बहक पाकिस्तानियों के अहले खाना से दिली ताज़ियत का इजहार किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, गैर जंगी कमर्शियल जहाज़ों पर हमले मासूम जानों को खतरे में डालते हैं। ऐसे हमले बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफवर्जी और बहरी जहाज़ रानी के लिए संगीन खतरा है। पाकिस्तान सऊदी हुकाम और यमन की बैनुल-अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा हुकूमत से राबते में है। इसहाक डार ने रियाद में पाकिस्तानी सिफारत खाने को मुतल्लिका हुकाम से फौरी राबते की हिदायत कर दी और कहा, सिफारत खाना जाँ बहक पाकिस्तानियों की मैयतें वापस लाने के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम करे। ज़ख्मी पाकिस्तानी शहरी को हर मुमकिन मुआवनत फराहम की जाए। वज़ीर ख़ारजा ने कहा, पाकिस्तान बहरा अहमर में पेश आने वाले वाक़े की सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए है। और वहाँ तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा है कि कमर्शियल जहाज़ों पर हमलों और आज़ादाना बहरी रास्तों में रुकावट डालना काबिल मज़म्मत है। सऊदी क़यादत में बहरी इत्तेहाद के मुआहदे को ऑपरेशनल बनाने के लिए तैयार हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर हुसैन अंद्राबी ने हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि इस हफ्ते की अहम पेशरफ्त 7 अगस्त का मक्का मुआहिदा था, जो खालिसन दिफाई नोयत का है और उसका मकसद खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल से मुश्तरका तौर पर निमटना है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त पर अमल दरामद और फरीकैन को मुज़ाकरात की मेज पर वापस लाने के लिए बराह रास्त और बिलवास्ता तमाम चैनल्स इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान, अमरीका और ईरान के दरमियान अमन के लिए सालिस की हैसियत से पुरुमीद है। तर्जुमान ने मजीद बताया कि बहरीन के वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान के दौरे का इरादा जाहिर किया है, जिसका वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने खैर मकदम किया है। इस्लामाबाद में पाकिस्तान और बेलारूस के मुश्तरका वज़ारती कमीशन के 9वें इजलास में दोनों ममालिक ने 2 तरफ़ा इक़्तिसादी और तिजारती ताउन मज़ीद बढ़ाने और तिजारत और सरमायाकारी के नए मौक़े तलाश करने पर जोर दिया। वफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान ने इजलास से खिताब करते हुए कहा, पाकिस्तान और बेलारूस के ताल्लुकात बाहमी एतमाद, ताउन और मुश्तरका मफादात पर मबनी हैं, जबकि तिजारत, सरमायाकारी और इक़्तिसादी रवाबित को नई सतह पर ले जाने के वसीअ मौक़े मौजूद हैं। जाम कमाल खान ने कहा कि दोनों ममालिक ने ज़राअत, सनत, तवानाई, टेक्नोलॉजी, दिफा, सेहत और फार्मास्यूटिकल समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया। मुश्तरका वर्किंग ग्रुप और तरजीही तिजारती निज़ाम पर फिजिबिलिटी स्टडी से नई तिजारती और सरमायाकारी राहें खुलेंगी। वज़ीर मुमलकत तलाल चौधरी ने कहा कि गुज़िश्ता रोज रावलपिंडी में अफसोसनाक वाक़या पेश आया। एक सियासी कारकुन ने सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाने की कोशिश की। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर मुमलकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने अपने दिफा में जवाबी फायरिंग की। सिक्योरिटी फोर्सेस की जवाबी फायरिंग से हमलावर हलाक हुआ। उन सियासी कारकुनान की तरबियत किसने की? उन कारकुनान को सियासी नजरिया किसने दिया? कहा गया, सियासी रुकन जहनी मरीज था, जहनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं था, तो अपने घर वालों पर फायरिंग क्यों नहीं की? आप इस मामले से खुद को जुदा नहीं कर सकते। पीटीआई से बार बार कहा, नफरत या इंतशार की सियासत न करें। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने तेहरान में ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकात की, जिसमें 2 तरफ़ा ताल्लुकात और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। ज़राए के मुताबिक मोहसिन नकवी ने मौजूदा सूरत हाल के हवाले से ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सईद आसिम मीर का खुसूसी और अहम पैगाम पहुँचाया। ज़राए ईरानी मीडिया के मुताबिक वज़ीर दाखिला ने ईरानी सदर को पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया के माबैन हालिया मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे के बारे ब्रीफ किया। मोहसिन नकवी ने मुआहदे के हवाले से ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान को एतमाद में लिया। ज़राए ईरानी मीडिया के मुताबिक फील्ड मार्शल सईद आसिम मीर खलीजी ममालिक ईरान और अमरीका के आला हुकाम के साथ तसलसल के साथ राब्ते में है। फील्ड मार्शल खित्ते में अमन मुज़ाकरात को लीड कर रहे हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अमरीका और ईरान में अमन समझौते या मुफाहिमत के इम्कानात बढ़ गए हैं। अमरीकी खबरसां इदारे ब्लूमबर्ग को दिए गए इंटरव्यू में वज़ीर दिफा का कहना है कि अमरीका और ईरान के दरमियान किसी न किसी किस्म के मुआहदे या मुफाहिमत के इम्कानात बढ़ गए हैं। उन्होंने बताया कि गुज़िश्ता 2 से 3 दिनों के दौरान मिलने वाले इशारे बताते हैं कि दोनों मुल्क किसी अमन मुआहदे या डील के करीब पहुंच चुके हैं। वफाकी वज़ीर दिफा का मजीद कहना था कि हालात एक बार फिर अमन मुआहदे के हक में बनते दिखाई दे रहे हैं।
امریکی صدر ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ ایران کے حوالے سے صورتحال بہتر جا رہی ہے اور امریکی فوجی دستوں کا اپنے ہرمز پر مکمل کنٹرول ہے۔ جوائنٹ پیس اینڈریوس میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے امریکی صدر ٹرمپ نے کہا، اپنے ہرمز پر کسی اور کا نہیں بلکہ صرف ہمارا کنٹرول ہے۔ ہماری بحریہ شاندار ہے اور ہمارے ملک کے لیے حالات بہترین جا رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ کا مزید کہنا تھا کہ میں ایران پر اعتماد کرنے والا آخری شخص ہوں۔ انہوں نے مسلسل مجھ سے جھوٹ بولا ہے۔ اس وقت آبنہ ہرمز پر ہمارا مکمل کنٹرول ہے، ایران کا نہیں ہے۔ A great time in Ohio, a fantastic time in Ohio. The country's doing well, the stock market's fantastic record, and we have 79 records so far in a short period of time. More people are working right now in the United States than ever before, and prices are dropping fast. Iran is going fine, going just absolutely fine. We totally control the Strait of Hormuz. We have control over it. Nobody else, only us. Our Navy is unbelievable. And things are going great for our country. Go ahead. Mr. President, can you tell us about your ride on the airport catering truck in Turkey? آگے بڑھے اور آپ کو خبر دیں، ایرانی پاسداران انقلاب کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل حسین نے کہا ہے کہ ایران کو خطرہ ہوا تو عالمی انفراسٹرکچر بھی خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ ایک بیان میں ترجمان پاسداران انقلاب نے کہا کہ عالمی انفراسٹرکچر میں توانائی کی ترسیلی لائنیں اور ہزاروں بجلی گھر خطرے میں آ سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت ایک بھی امریکی بحری جہاز خلیج فارس میں موجود نہیں ہے۔ ایران پر مسلط جنگ کے وقت خلیج فارس میں امریکہ کے 30 سے 40 جنگی جہاز تھے۔ بریگیڈیئر جنرل حسین کا مزید کہنا تھا کہ ایران کے رد عمل کے سبب امریکہ کے لیے یہ جنگ اسی قوت سے جاری رکھنا مشکل تھا۔ اور ناظرین بلیٹن میں واپس آئیں گے اس بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ ویلکم بیک ناظرین، آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں صوبائی وزیر اقلیتی امور سردار رمیش سنگھ اروڑہ کی قیادت میں محکمہ اقلیتی امور کے زیر اہتمام ایکسپو سینٹر میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کی بطور مہمان خصوصی شرکت اقلیتی ارکان صوبائی اسمبلی، ڈپلومیٹس، بشپس، علماء کرام اور شہریوں کی کثیر تعداد میں شرکت۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے تقریب میں ایمبیسڈرشپ پروگرام کا افتتاح کیا۔ تعلیمی میدان میں شاندار کامیابی حاصل کرنے والے اقلیتی طلبہ میں لاکھوں کے چیکس تقسیم کیے۔ میٹرک کے امتحان میں دوسری پوزیشن حاصل کرنے والے پہلے پاکستانی سکھ انکار سنگھ کو 1 لاکھ روپے کا چیک دیا گیا۔ نیشنل مائنورٹی ویک کے دوران تقریری اور ڈاکومنٹری مقابلوں میں پوزیشنز حاصل کرنے والے طلبہ میں بھی انعامی رقوم تقسیم کی گئی۔ صوبائی وزیر سردار رمیش سنگھ اروڑہ نے کہا کہ میری وزیر اعلیٰ پنجاب نے اقلیتوں کو صرف اپنے سر کا تاج کہا نہیں، ان کو اپنے سر کا تاج بنا کر دکھایا۔ پاکستان ترکی اور سعودی عرب کے مابین تاریخی دفاعی معاہدے نے ثابت کیا کہ پاکستان سفارتی اور عسکری حوالے سے کس قدر مضبوط ملک ہے۔ جدہ میں میمن یوتھ ڈیولپمنٹ فورم اور میمن لیڈرشپ فورم کے زیر اہتمام انڈور کرکٹ ٹورنامنٹ 2026 کا انعقاد کیا گیا، جس میں جدہ کی 5 ٹیموں نے شرکت کی۔ فائنل میں MYDF سلطان اور جرنلسٹ فورم کرکٹ کلب کے درمیان مقابلہ ہوا۔ جرنلسٹ فورم نے پہلے کھیلتے ہوئے 55 رنز بنائے، جواب میں MYDF سلطان نے 2 وکٹوں کے نقصان پر ہدف حاصل کر کے چیمپئن شپ ٹرافی اپنے نام کر لی۔ اختتامی تقریب میں فاتح ٹیم کو ٹرافی جبکہ تمام کھلاڑیوں میں میڈلز تقسیم کیے گئے۔ کپتان عمران امین کو مین آف دی سیریز اور عزیز عقیل کو مین آف دی فائنل قرار دیا گیا۔ منتظمین کے مطابق ٹورنامنٹ کا مقصد کھیلوں کے ذریعے کمیونٹی میں اتحاد، بھائی چارہ اور باہمی تعاون کو فروغ دینا ہے۔ اور ابھی کچھ بات کریں گے موسمی صورتحال پر۔ آپ کو بتائیں راولپنڈی، اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں موسلادھار بارش کے باعث نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ نالا لئی میں پانی کی سطح خطرناک حد تک بلند ہونے کے بعد گوال منڈی اور کٹاریاں کے علاقوں سے شہریوں کا انخلاء شروع کر دیا گیا۔ گزشتہ رات سے شروع ہونے والا بارش کا یہ سلسلہ صبح تک جاری رہا، جس کے باعث نالا لئی میں پانی کی سطح مسلسل بڑھتی رہی۔ صورتحال کے پیش نظر راولپنڈی اور اسلام آباد میں سیلابی کیفیت کے خطرے کے سائرن بھی بجا دیے گئے، جبکہ نالا لئی کے کٹاریاں مقام پر پانی کی سطح 22 فٹ تک پہنچ گئی، جبکہ گوال منڈی کے مقام پر پانی 19 فٹ کی سطح تک بلند ہو گیا۔
ذرائع کے مطابق راولپنڈی ضلع انتظامیہ نے ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے پاک فوج سے مدد طلب کر لی ہے۔ حکام کے مطابق شہریوں کو نالہ لئی، ندی نالوں اور نشیبی علاقوں سے دور رہنے اور احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج نوجوانوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ نوجوان کسی بھی قوم کا مستقبل ہوتے ہیں۔ پاکستان کی نصف آبادی کا حصہ نوجوانوں پر مشتمل ہے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں ہر سال 12 اگست کو نوجوانوں کا عالمی دن منایا جاتا ہے۔ اقوام متحدہ نے 1999 میں 12 اگست کو نوجوانوں کے عالمی دن کے طور پر منانے کی قرارداد منظور کی۔ یوں 12 اگست 2000 سے لے کر اب تک ہر سال ایک نئے تھیم کے ساتھ اس دن کو نوجوانوں کے عالمی دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد نوجوان نسل کو اہمیت دینے کے ساتھ ساتھ ان کو درپیش چیلنجز پر اقوام عالم کی توجہ دلوانا ہے۔ دنیا کا ہر چوتھا نوجوان غربت کا شکار اور ہر پانچواں نوجوان روزگار سے محروم ہے۔ اسپورٹس بورڈ پنجاب اور پاکستان اسکواش اکیڈمی کے درمیان اسکواش کی ترقی کے لیے ایم او یو کی تقریب۔ ڈی جی اسپورٹس پنجاب محمد طارق قریشی اور پاکستان اسکواش اکیڈمی کے سی ای او عدنان اسد نے دستخط کیے اور دستاویزات کا تبادلہ کیا۔ تقریب میں عالمی اسکواش لیجنڈ جہانگیر خان نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ جہانگیر خان نے کہا کہ پاکستان میں اسکواش کے فروغ اور نئے ٹیلنٹ کی حوصلہ افزائی ضروری ہے۔ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ پنجاب کی جانب سے تعمیر ہونے والا اسکواش کمپلیکس پاکستان کا جدید ترین اسکواش کمپلیکس ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا اسکواش کی تعمیر پر شکریہ ادا کرتا ہوں۔ سیکرٹری اسپورٹس پنجاب فضل الرحمان نے کہا پنجاب میں اسکواش کے فروغ میں اسٹیٹ آف دی آرٹ اسکواش کمپلیکس اہم کردار ادا کرے گا۔ پنجاب میں اسکواش کا بہترین ٹیلنٹ موجود ہے۔ ڈی سی اسپورٹس محمد طارق قریشی نے کہا کہ ایم او یو کے تحت 3 اسکواش کورٹس کھلاڑیوں کی تربیت اور پریکٹس کے لیے دیے جا رہے ہیں۔ ایم او یو کے مطابق باصلاحیت اور ابھرتے ہوئے کھلاڑیوں کو جدید تربیت اور کوچنگ کی سہولت دی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد علی اعجاز نے ڈی سی لاہور نیشنل اسکواش چیمپئن شپ کا افتتاح کر دیا۔ ڈی سی لاہور نے اسکواش کورٹ میں شارٹس کھیل کر باقاعدہ طور پر ٹورنامنٹ کا آغاز کیا۔ ڈپٹی کمشنر لاہور نے کہا کہ جشن آزادی کے موقع پر کھیلوں کا انعقاد نوجوانوں میں حب الوطنی کا جذبہ اجاگر کرے گا۔ نیشنل آزادی کپ میں بہترین ٹیلنٹ کی موجودگی پاکستان میں اسکواش کے روشن مستقبل کی عکاس ہے۔ انڈر 17 کھلاڑیوں کا جوش و خروش دیکھ کر دلی خوشی ہوئی۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کی تفصیلات اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے۔